बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाला अली। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा कि अपोजिशन ने अगर इस्तीफे दिए तो इनके बीच फॉरवर्ड ब्लॉक्स बन जाएंगे। मरियम नवाज साहिब आज कहती हैं कि शहबाज शरीफ साहब अगर नवाज शरीफ साहब के वफादार ना होते तो आज वज़ीर आज़म होते। दूसरी जानिब अख्तर मेंगल साहब कह रहे हैं कि सेनेट इंतखाबात वक्त से पहले करवाना हुकूमत के बस की बात नहीं। इस समेत दिन भर की जो अहम मौज़ूआत रही हैं उन पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको नाम। डॉक्टर साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज कहा है कि अगर अपोजिशन ने इस्तीफे दिए तो इनके बीच फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएंगे। वज़ीर आज़म साहब काफ़ी इस हवाले से मुतमईन नज़र आ रहे हैं, या उनको शायद यकीन है कि अपोजिशन इस्तीफे नहीं देगी? क्या आप समझ रहे हैं कि ऐसा ही है? देखिए, एक तो मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म साहब ज़रा बलूचिस्तान पे नज़र रखें। जो मैं पहले भी बात कह चुका हूँ, वहाँ पे बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो है, बाप पार्टी जो कि जिनके वज़ीर आला जाम कमाल साहब वहाँ पे हैं बलूचिस्तान में, तो वहाँ पर इजलास हुआ है और वहाँ पर भी उनके ज़ेर सदार इजलास में ग़ालिबन तनकीद हुई है। अच्छा। वज़ीर आज़म पे तो बलूचिस्तान की हुकूमत पे नज़र रखें कि वहाँ पे क्या हालात हो रहे हैं, वहाँ किसी को भेजें या ख़ुद बात करें कि मामला तरह सियासी मामला वहाँ पे समझें। दूसरी जो बात है वो देखें, वज़ीर आज़म साहब ने आज जो गुफ्तगू की है, उन्होंने भी की है, मरीम नवाज साहिबा ने भी की है, और नवाज शरीफ साहब ने तो 2 ट्वीट्स किए। कल उन्होंने किया ट्वीट जिसमें उन्होंने कहा कि मफाहमत का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो जो मोहम्मद अली दुरानी साहब का एक सजेशन था कि एक ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए, और वो ग्रैंड नेशनल डायलॉग को तो उन्होंने रद्द कर दिया नवाज शरीफ साहब ने। अच्छा, उसको जो है वो मरीम नवाज साहिबा ने भी आज उसको रद्द कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं कि इमरान खान मेरे शिकंजे में है। मतलब देखें ना उनकी मतलब अगर उनकी गुफ्तगू सुने आप, तो वो तो ऐसे, यानी मैंने ये बात पहले भी की थी, मैं दोबारा कह रहा हूँ कि हुकूमत को अपनी रिट बहाल करनी चाहिए, और रियासती अदारों को, यानी वो कह रहे हैं कि तुम मेरे शिकंजे में हो और मैं जब चाहूँ तुम्हें पकड़ लूँ। मुझे देखें, और तुम मुझसे एनआरओ को मांगोगे, मैं तुम्हें एनआरओ नहीं दूंगा। अच्छा, अब वजीर आज़म जो हैं वो देखें, वजीर आज़म और उनके साथ जाहिर है कि अस्करी क़यादत भी खड़ी है। तो अब वो रियासत, अब ये जो आज उन्होंने बात की इमरान खान साहब ने कि ये दुश्मन मुल्क का बयानिया, और ये हमारे जो आर्मी चीफ और DGI के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये तो है मसला। ये है कि ये इमरान खान साहब को इनिशिएट करें वो कार्रवाई कोई, यानी वो अपनी रिट बहाल करें। देखें ना, अब वो कि फजलुर रहमान के असासे कहां से आए, तो उसके साथ वो नहीं, अपनी रिट को अगर बहाल नहीं करेंगे, जो मैं बात पहले भी कहता रहा हूं, तो ये PDM उनको धक्का लगाती वहां पर आ जाएगी जहां से वो ऊपर की एक पोजीशन पे जाके एक बड़ी पोजीशन पे खड़ी होकर फिर कहेगी हमसे डायलॉग। अब वो कह रहे डायलॉग ही नहीं करना। देखिए ना, वो कह रहे हम डायलॉग नहीं करेंगे। अब याद करें 6-8 महीने पहले, साल पहले वो कहते थे पार्लियामेंट में आ जाए, मिसाक साइन करें। अब वो कहते इसे बात ही नहीं करनी। अब मसला ये है कि अब ये तो बहुत ही अजीब बात है, अजीब सी बात है ना। अगर फजलुर रहमान साहब का के असासों का इशू है तो वो उसके ऊपर वो बात करें। अच्छा, इसमें जो अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है ना, वो ये हुई है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब जो तशरीफ ले गए और उन्होंने जो बात की, तो उसके बाद मैं तवक्को कर रहा था कि कुछ नरमी होगी, तो उसके बाद तलखी आ गई। तो अब क्या, व्हाट नेक्स्ट? हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मोहम्मद अली दुरानी साहब मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। दुरानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद अली दुरानी साहब, मुझे बताएं आपका ये जो आपने बड़ी जबरदस्त एक पेशकश की थी कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए, इसको नवाज शरीफ साहब ने भी रद्द कर दिया, और मरीम नवाज साहिबा ने भी रद्द कर दिया, मौलाना फजलुर रहमान ने भी रद्द कर दिया, और इमरान खान ने तो आज ये कहा कि जो एनआरओ देगा, जो इनसे बात करेगा, वो गद्दार होगा इन लोगों से, अपोजिशन से। सर, तो अब क्या, व्हाट नेक्स्ट? देखिए सर, जो मैंने ये जितनी भी बातें आज आई हैं 3 अफराद की जिसमें आपने बताया, एक सर मैंने 2 बातें की थी। एक था कि ट्रैक 2 डायलॉग और एक ग्रैंड डायलॉग। ट्रैक 2 डायलॉग जो है वो हमने शुरू कर दिया है, और ये तमाम स्टेटमेंट्स जो हैं ये उसी का हिस्सा है जो इन्होंने दी है। नहीं, ट्रैक 2 शुरू हो चुका है, आप ये कह रहे हैं? जी मैं कह रहा हूँ, यही कह रहा हूँ। नहीं, उसमें कौन कौन फरीक है, मतलब कौन कौन से?
جی یہ سارے فریق جنہوں نے بیان دیے ہیں یہ ٹریک 2 کے فریق ہیں نا سر؟ نہیں، عمران خان اور نواز شریف میں ٹریک 2 پہ بات چیت ہو رہی ہے؟ سر یہ جو ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے میں ہاں تو وہ نہیں بتاؤں گا کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن یہ تو جو سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ ڈائیلاگ شروع ہو گیا ہے۔ ڈائیلاگ جب شروع ہوتا ہے تو وہ سر ڈفرنس آف اوپینین سے ہوتا ہے۔ اچھا نہیں اس میں مجھے ذرا کلیئر کرے نا، یہ تو بہت عجیب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اور مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف ان کے درمیان پس منظر میں بات چیت ہو رہی ہے اور وہ آگاہ ہیں اس سے؟ سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہم نے 3 دن پہلے ایک کانسیپٹ انیشیٹ کیا تھا کہ ٹریک 2 ڈائیلاگ ہونا چاہیے، بالکل، اور اس کے ذریعے لوگوں کی ڈفرنس آف اوپینین سامنے آنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اب ہر ایک جو ہے وہ اپنی اپنی اوپینین دے رہا ہے۔ ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ان ٹرمز کے اوپر ہم ڈائیلاگ کر سکتے ہیں، ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈائیلاگ کر ہی نہیں سکتے، ایک صاحب کہتے ہیں کہ ہم کسی کو NRO دیے بغیر ڈائیلاگ نہیں کریں گے۔ ڈائیلاگ تو شروع ہو گیا نا۔ نہیں تو یہ ساری شخصیات پھر کیا غلط بات کر رہی ہیں؟ مطلب نہیں، یہ سر اپنی سٹیٹڈ پوزیشن دے رہی ہیں۔ اچھا، اب یہ پیچھے جائیں گے اس سے؟ اب تو دیکھیں سر، بات یہ ہے کہ ان کی جو سٹیٹڈ اوپینین ہے، اس ساری اوپینین سے جو ڈفرنسز کا لیول ہے وہ ایک ٹیبل پہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب جو بیک ڈور سے جو ڈپلومیسی ہوتی ہے اس کے اندر ان سب کا انالیسس بھی ہوگا اور ان کے بارے میں ایک رائے بھی بنے گی اور ان کے سلوشن کے لیے پرپوزل بھی فردر بلڈ ہوں گی۔ اور اس سے ایک اور کام ڈاکٹر صاحب ہو رہا ہے اور وہ یہ ہو رہا ہے کہ پبلک کے اندر بھی ایک ڈائیلاگ شروع ہو گیا ہے۔ اچھا، کیا اتنا ہارڈ سٹانس لینا چاہیے اتنی لیڈرشپس کو یا نہیں لینا چاہیے؟ ہماری جو اوپینین ہے جس کو ہم آپ کے تعاون سے، میڈیا کے تعاون سے اور پورے انٹلیکچوئلس کے تعاون سے اور اب ادر سیگمنٹس آف سوسائٹیز کو بھی ہم اس میں ایڈ کریں گے، وہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم یہ بلڈ اپ کر رہے ہیں کہ بھئی آپ کا ڈفرنس اپنی جگہ رہا لیکن اس ڈفرنس کو ختم کرنا بھی آپ لوگوں کی ڈیوٹی ہے۔ اچھا، ایک بات دورانی صاحب، اسٹیبلشمنٹ بھی ایک فریق ہے تو اس کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے ویسے؟ اسٹیبلشمنٹ خاموش رہتی ہے تو تبھی اس کا ویو پوائنٹ صحیح رہتا ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ بولنا شروع کر دے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا رول جو ہوتا ہے وہ ڈیمینشنگ رول بن جاتا ہے۔ نہیں تو عمران خان اگر کہہ رہے ہیں کہ NRO میں نہیں دوں گا اور جو دے گا وہ غدہ، تو عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ تو ایک ہی پیج پہ ہیں غالباً۔ سر NRO دینے کا اختیار نہ عمران خان صاحب کے پاس ہے نہ کسی اور کے پاس ہے۔ اچھا، جب قانون اور آئین انٹیکٹ ہو اس وقت NRO دینے کا اختیار کسی فرد کے پاس ہوتا نہیں۔ وہ یہ بات کہہ رہے ہیں تو یہ ایک بات ہے جو وہ کہہ سکتے ہیں لیکن وہ NRO دے نہیں سکتے۔ اچھا، تو NRO جو دے سکتے ہیں وہ تو دے رہے ہیں، لگتا ہے سب لوگ رہاؤ کے باہر تو آ رہے ہیں دورانی صاحب، ایسا تو دیکھیں سر، اگر عدالت رہا کرتی ہے تو بسم اللہ۔ اچھا، NRO دینے کا اختیار اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں تو خان صاحب کے پاس یا پرائم منسٹر کے پاس یا پریزیڈنٹ کے پاس بھی نہیں ہے۔ اچھا، NRO دینے کا جو ایک خیالی تصور ہے کہ جی کوئی ہم سے کچھ مانگ رہا ہے اور ہم اس کو کچھ نہیں دیں گے تو بڑی اچھی بات ہے، نہیں دینا چاہیے۔ دورانی صاحب 2007 میں جب NRO ہوا تھا، آپ ظاہر ہے کہ مشرف صاحب کے وزیر اطلاعات تھے اور NRO ہوا تھا اس کا سارا، تو ہوا تو عدالتوں سے ہی تھا مگر کیا کسی اور فریق کے ساتھ کیا تھا؟ نہیں سر، وہ عدالت سے نہیں ہوا تھا۔ اچھا، وہ ایکسٹرا آرڈنری گورنمنٹ آرڈیننس جاری ہو گیا تھا صدارتی، اور ٹھیک ہے، اچھا، تو اور اس کو بھی عدالتوں نے ختم کر دیا ہوا ہے۔ ویسا کوئی پریسیڈنس اب آپ کر ہی نہیں سکتے، ہو ہی نہیں سکتا۔ عدالت کے پریویس ڈیسیژن کی روشنی میں اس وقت NRO دینے کا کسی کے پاس اختیار نہیں۔ اچھا، آپ اس میں آپ نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف تو اندر ہیں تو اور ان پہ ظاہر ہے آپ کا کوئی ایسا تاثر گیا کہ وہ اندر رہ کے کیا رول پلے کریں گے اور اپوزیشن جو ہے اس کو سیاسی انتقام، غالباً ایسا کوئی آپ نے بات کی غالباً، اور عمران خان صاحب جو ہے ان کو سمجھانا بڑا مشکل ہے، تو یعنی آپ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ اپوزیشن کے اندر آپ خود اتحادی بھی ہیں، اپوزیشن کے ساتھ بھی رابطے میں آپ گئے، ملے شہباز شریف صاحب سے، تو آپ کا کیا خیال ہے کس کو پیچھے ہٹنا پڑے گا پہلے؟
سر میرا خیال یہ ہے کہ تھوڑا تھوڑا سب کو ہٹنا پڑے گا. اچھا، اور اگر نہیں ہٹے؟ اگر نہیں ہٹیں گے تو بھی ہٹنا پڑے گا. ارے نہیں، یہ کیا بات ہوئی؟ نہیں، بات میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر زیادہ ہیٹ بڑھاؤں گی تو آگ لگ جائے گی، میں بھی جل جاؤں گا، آپ بھی جل جاؤ گے. اچھا مجھے اچھا ایک منٹ کے لیے آپ ذرا وہ آپ کا جو پولیٹیکل رول ہے نا اس کو سائڈ پہ کریں نا دورانی بھائی. مجھے آپ یہ بتائیں، یہ جو پٹ سیاپا پڑا ہوا ہے ملک میں اس وقت، جس کو آپ جو بھی نام دیں اس کو، یہ آپ کو چلتا نظر آ رہا ہے سسٹم؟ اب میں آپ سے بالکل آنےسٹ آپ سے یعنی ایک تجزیہ کار کے طور پہ پوچھ رہا ہوں، یہ پٹ سیاپا چلتا نظر آ رہا ہے کسی بھی رخ جہاں تماشا بنے ہوئے ہیں ہم پوری دنیا کے سامنے اور اپنے سامنے بھی؟ سر ہم تماشا بھی بنے ہوئے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس وقت مکمل طور پہ ایک رکی ہوئی گاڑی بھی بنے ہوئے ہیں. رکی ہوئی گاڑی بالکل. معیشت رک رہی ہے، ملک کی عام جو تمام فورن افیئر سے لے کے انٹرنل افیئر سے لے کے ہر ایریا جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں. اس طرح سے حالات نہیں چل سکتے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں، لیڈر پتہ نہیں کتنے پریشان ہیں یا نہیں ہیں، عوام بہت پریشان ہے. نہیں، میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کیا آپ کا اپنا فارمولہ کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ یہ فارمولہ نہ صرف کامیاب ہوگا، ورنہ اور اس سے آگے بڑھتے ہوئے اتنا پبلک پریشر اس کے لیے بلڈ ہونے جا رہا ہے کہ بہت مشکل ہو جائے گا سیاسی اینیملز کے لیے. مطلب جو سیاسی. اچھا، عمران خان صاحب کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ میں پھر اپوزیشن کی طرف بھی آتا ہوں. عمران خان صاحب کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، کیا کریں وہ؟ سر عمران خان صاحب کا تو اس وقت ایک ہی کام ہے کہ وہ اس وقت اپنی حکومت کو ڈیلیورنس کی طرف لے کے جائیں. اچھا. اور احتساب کرنا عدالت کا کام ہے. خدارہ حکومت کو احتساب کا ذمہ دار نہ بنائیں. اگر حکومت احتساب کے رول کو اپنے ہاتھ دے گی تو کوئی اس احتساب کو مانے گا ہی نہیں. اور انتظامی اور حکومتی احتساب دنیا کی تاریخ میں ہمیشہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن بن جاتا ہے. اچھا. اور یہی احتساب جب عدالتوں سے کرایا جاتا ہے تو یہ ایک انصاف بن جاتا ہے. اچھا، میں یہ بتائیں پی ڈی ایم کے لیے کیا آپ کا مطلب نواز شریف صاحب کے لیے اور شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے لیے کیا میسیج ہے، اور مولانا صاحب کے لیے؟ میرا تو سر ان کے لیے ایک ہی میسیج ہے کہ اگر اس وقت وہ اپنی نروس کو کنٹرول میں رکھیں اور اپنی حکمت عملی جو ہے وہ پلاننگ سے بنائیں تو کامیابی انہیں مل سکتی ہے. اچھا، کامیابی حکومت گر جائے گی؟ کامیابی سر دیکھیں سر، کامیابی ایک دن کا کام تو نہیں ہوتا. دیکھیں سر، اگر حکومت اسی طرح ڈیلیور نہیں کرتی تو پھر کس کی کامیابی ہوگی؟ ٹھیک. اچھا، آپ پیر پگارا صاحب کی ظاہر رضامندی سے آئے ہیں، اور مجھے یہ بتائیں اسٹیبلشمنٹ کو آپ کوئی مشورہ دے سکتے ہیں؟ جان کی امان پاؤں تو یہ پوچھوں آپ سے. اسٹیبلشمنٹ کو تو میرا ایک ہی مسئلہ ہوگا سر، جی، وہ درخواست ہوگی جی، کہ وہ اپنا نام کسی کو استعمال نہ کرنے دیں. نہیں تو ان کا نام تو ہر جگہ استعمال ہو رہا ہے، مطلب حکومت بھی کر رہی ہے. آپ سوشل میڈیا پہ ذرا جائیں نا، ان کا تو نام ہر جگہ استعمال کیا جا رہا ہے. بدقسمت. دیکھیں سوشل میڈیا یا لوگ انڈیویجلی جو بھی کچھ کرتے ہیں اس کو تو آپ چیک نہیں کر سکتے نا سر، وہ تو ہوتا ہے. نہیں، تقریروں میں بھی استعمال ہو رہا ہے نا، سیاسی لیڈرز بھی کر رہے ہیں. وزیر اعظم نواز شریف. یہی کہہ رہا ہوں کہ سر سیاسی لیڈرز کو وہ خاموشی کے ساتھ یہ پیغام دیں. جو طریقہ ہوتا ہے کہ بھئی آپ برائے مہربانی، جیسے سر عدلیہ یہ پیغام بڑے سٹل طریقے پہ دے دیتی ہے سب کو کہ کیپ یور ڈسٹنس اینڈ ڈونٹ یوز دا نیم آف جوڈیشری. یہ وہ بہت لاؤڈ اینڈ کلیئر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا سر؟ اسی طرح اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ میسج ان کا جو اختیار ہے اور ان کی جو پوزیشن کی سینسٹیوٹی ہے اس کے مطابق یہ پیغام انہیں سیاست میں موجود. یہ جو وزیر اعظم صاحب نے آج کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو یا عسکری اداروں کو، فوج کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، یہ کیا بیان ہے؟ یہ کیا ہے اس کو کیسے آپ نے ریڈ کیا ہے دورانی صاحب؟ سر وہ دیکھیں، وہ اس کو اس اینگل سے کہہ رہے ہیں کہ جب دیکھیں اپوزیشن کے لیے جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ انہیں ایک حد سے آگے جا کے پرسنل نہیں ہونا چاہیے کسی بھی حکومتی ادارے کے ساتھ. بالکل صحیح ہے. اور جب وہ یہ ہوتے ہیں تو پھر اس صورت میں
उनके ओपोनेंट्स को ये मौका मिलता है कि वो ये बात करते हैं जो खान साहब ने की है। खान साहब ने की है, नहीं, और दुरुस्त बात की है, मेरा ख्याल है दुरुस्त बात की है, क्योंकि ये तो इस तरह तो अजीब सा बिल्कुल नहीं, लेकिन ये है कि उनका ये बात करना जो है ये भी गैर जरूरी है। अच्छा, लेकिन ना फिर बात ये है कि इस सिलसिले में मतलब अगर जो भी करेक्टिव मय्यर पे नाम लेना बंद हो गया तो बस अच्छी बात हो गई। अब बार बार जो उस चीज को छेड़ना है उससे मतलब। अच्छा, तो आप दुरानी साहब यानी सारे फरीकों से राब्ते में, तो एस्टेब्लिशमेंट से भी राब्ते में होंगे आप ना, यकीनन, वो भी तो फरीक है। मेरा तो ये ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट का राब्ता होना या ना होना उसको डिस्कस नहीं करना। नहीं, फरीक है ना इस पूरे में, आपने कहा मतलब एस्टेब्लिशमेंट के बगैर कैसे होगा? मैंने सर ये अर्ज किया था कि बाज फरीक ऐसे हैं जो बोलने वाले हैं हमारी तरह के, बाज फरीक ऐसे हैं कि जो खामोश हैं, लेकिन वो करते तो वही है ना सारा। अच्छा, मुझे ये बताएं, जो खामोश हैं उनके क्या मतलब वो कैसे देख रहे हैं, मतलब वो क्या उनके सामने क्या है, ये क्या पड़ा हुआ है सारा, क्या हो रहा है? सर उनकी हमेशा से तरजीह जो है ये मुल्क रहा है, ठीक है, और रहना चाहिए, और उनको जो भी हिट करता है वो इसीलिए करता है कि उनकी स्ट्रेंथ और उनकी जो हैसियत है वो जितनी मजबूत होती जाती है उतना मुल्क मजबूत होता है। लेकिन उनको जितना सियासत में घसीट लिया जाता है उतना उनका वो गैर मुतनाज़ा से मुतनाज़ा होते जाते हैं। देखिए सर, कोई अखीर का पॉपुलर लीडर होना तो वो भी 35। अच्छा दुरानी साहब, एक बात घसीट लिया जाता है, थोड़ा खुद भी वो आ जाते हैं ना, ऐसा भी तो होता है ना। मैं तो सर यही कहूंगा कि उन्हें ना आना चाहिए जी, ठीक है, और ना ही उन्हें घसीटना चाहिए। ठीक है। और ये सब मेहरबानी अगर हम थोड़ा सा रिस्ट्रेंट अपने ऊपर लागू कर लें, यानी नाम नहीं आने चाहिए, अदारा भी उसको नहीं आना चाहिए बीच में, उनको मैसेज भेज देना चाहिए कि नाम ना लिए जाएं। इमरान खान साहब जो हैं वो एहतसाब आप कहते हैं कि उसका जिक्र छोड़ दें और डिलीवरेंस पे तवज्जो दें, और अपोजिशन जो है करके सुनाया लोग कॉन्स्टिट्यूशन को मजबूत करते। दुरानी साहब बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू। अच्छा, अब मोहम्मद अली दुरानी साहब जो है ना, ये तो उन्होंने कहा कि ट्रैक 2 जारी है, मुझे तो कोई आसान नजर नहीं आ रहे। मैंने नहीं, वो देखे ना, बात ये है कि अभी जो लेटेस्ट ट्वीट आया है नवाज शरीफ साहब का, तो फिर उन्होंने हदफ बनाया है तो शख्सियात को। तो अब बात यह है कि वो तो कह रहे, और वो तो यानी मुस्लिम लीग नून जो है उसमें से, लेकिन शहबाज शरीफ साहब तो मिले हैं ना, और ज़ाहिर मुलाकात हुई है उनकी। अब उसमें क्या हुआ है, और दुरानी साहब एक वेल कनेक्टेड वेल इन्फॉर्म्ड आदमी है, और फंक्शनल के पीर साहब वगैरह के सेक्रेटरी जनरल हैं इस वक्त, इमरान खान साहब को भी जानते, सियासत को समझते हैं। लेकिन मसला ये है कि वो सब पीछे कैसे हटेंगे, मतलब वो इमरान खान का ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि एनआरओ मांग रहे हैं, और वो एनआरओ मांग रहे हैं, वो चाहते हैं केसेस खत्म हो जाएं, तो केसेस तो चले ना चले वो इरेलीवेंट हैं, वो तो सारे बाहर हैं। तो नहीं वो बाहर है, नहीं तो इमरान खान साहब के भी कई मुकदमा जो है वो मौजूद है अपनी जगह। बात ये है कि मसला देखें, इशू ये है कि ये कैसे होगा, मतलब इसको मैं, अब वो दुरानी साहब ने भी यहाँ पे कहा कि कुछ किरदार खामोश रहते हैं, तो करते तो है ना भाई, यहां से चुप रह के असल तो ये काम तो कर रहे होते हैं ना, सारा इसको जबरदस्त कर रहे होते हैं। तो मसला ये है कि वो मतलब वो कैसे देख रहे हैं इस पूरे स्यापे को। दुरानी साहब ने बात दुरुस्त की, खारजा पॉलिसी रखी हुई है, इकोनॉमी रखी हुई है, लेकिन मुझे वो कहते हैं कि डायलॉग होगा, और हो रहा है। अच्छा, उन्होंने कहा हो रहा है इस वक्त भी, और अपनी पोजीशन सब बता रहे हैं, ऊपर की एक्सट्रीम पोजीशन, लेकिन उसके बाद सब नीचे आ जाएंगे, वरना उन्होंने फिर क्या बात की, वरना उसके बाद उन्होंने कहा कि आग लग जाएगी। बड़ा सख्त उन्होंने जुमला, बड़े सख्त जुमला इस्तेमाल किया, अल्लाह ना करे। देखिए बात ये सारी, ये जो अरब स्प्रिंग, अभी किसी से मेरी बात हो रही थी, बड़ा खूबसूरत बात ज़हन में, अगर 1-2 मिनट है तो मैं बात कर लेता हूँ उस पर। ये अरब स्प्रिंग आई ना जब 2010 के बाद, तो ये बरस का, यानी कई दिहाइयों से जो लोगों में गुस्सा था, गमो गुस्सा अपनी करप्ट लीडरशिप के खिलाफ, वो लोग नौजवान निकले। कहीं पे डिक्टेटरशिप थी, कहीं करप्शन था, सड़कों पे निकले, मारे गए, हुकूमतें उलट गई, तख्ते उलट गए, रियासतें कमज़ोर हो गई, अदम इस्तेहकाम का शिकार हो गई, कई बड़े बड़े ताज गिर गए, तख्त गिर गए। लेकिन एक बात आप नोट करें, इस पूरी अरब स्प्रिंग में कोई लीडर बन के सामने नहीं आया। एक जो
اوورال لیڈر ہوتا ہے نا، مجموعی طور پہ جو مزاحمت کو لے کے چلتا. محمد مرسی وہاں الیکشن جیتے، اس کے بعد وہ جو بھی ہوا، لیکن ایک ہوتا ہے نا کہ عرب اسپرنگ سے ایک کردار ابھر کے سامنے آتا ہے. اخوان پہلے سے موجود تھی، وہ عرب اسپرنگ کو لیڈ کرتا ہے. مختلف آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ ایک استعمار کے خلاف یا جو بھی پاور ان کے خلاف ایک فگر اٹھی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو جب آپ ریسرچ کرتے ہیں نا تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہاں چونکہ جتنے رہنما تھے وہ دوسروں کی، وہ حکمرانوں کی بدعنوانی کو ڈسکس کرتے رہے، تو اس دوران وہ اتنے حالات تبدیل ہوئے کہ وہ اپنا پلان آگے نہیں رکھ سکے. اور اس دوران جو ہے وہ لوگوں کی پیش اب دیکھیں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ عمران خان کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا اپوزیشن کے بارے میں، ساری بات ہے، وہ اپوزیشن جو ہے وہ ان کی ڈیلیوری پہ بات کر رہی ہوتی ہے. اچھا وہی کہتے ہیں کہ میری جو ڈیلیوری، جو میرے اچھے کام رہے میری ٹیم اس کو بیان نہیں کر پاتی. اکثر ہی بات ہوتی ہے نا، وہ اب کہتے ہیں کہ کیونکہ شارٹ ٹرم میموری ہوتی ہے. میں آپ کو عرب اسپرنگ کی مثال بتائی نا بھئی، دیکھیں نا وہاں پر کوئی آپ کو آپ کہیں گے یہ حکومت کمزور ہو گئی، وہ حکومت ان پاپولر ہے، کچھ گر گیا، کچھ، لیکن لیڈر نہیں ابھرے. دیکھو نا ایک علامت. اچھا اب اس میں کیونکہ پیرلل پلان جو ہے نا وہ نہیں، اس وقت جو ہے اپوزیشن تمام کی عمران خان ان کی برائیاں گنوا رہے ہیں پچھلی، وہ عمران خان کی برائیاں گنوا رہے ہیں، لیکن پلان ان کے پاس بھی نہیں ہے. دیکھیں نا ایشو یہ ہے کہ جو اصل ایشو یہ ہے کہ بچوں کے اسکول کب سے کھلیں گے. اصل مسئلہ یہ کووڈ اوپر چلا گیا تو کیا ہوگا، اصل میں بے روزگاری تو کیا ہوگا، یہ ریکوٹک کا اور پڑ گیا ہے اربوں کا سر پہ، جو اس کے بعد پھر آئی ایم ایف کی طرف سے اور کنڈیشنز آ رہی ہیں، بجلی علاوہ اور بھی آ رہی ہیں ان کی طرف سے سخت کنڈیشن. فیٹا فروری میں ہونا ہے آپ کا. ٹھیک ہے سر بریک لے لیتے ہیں، یہیں سے کنٹینیو کریں گے آپ سے مزید. ناظرین ایک بریک لے لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. جی ڈاکٹر صاحب، آپ بریک سے پہلے یہ بات کر رہے تھے کہ گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی جو اکرم درانی صاحب بات کر رہے ہیں، محمد علی درانی صاحب بات کر رہے ہیں، وہ ناکام ہو جائے گا؟ نہیں، ناکام ہو چکا ہے. مجھے تو نہیں اس میں کوئی یہ چلتا نہ نظر آ رہا ہے. اور یہ کس کنڈیشن پہ ہوگا مجھے بتائیں نا، کہ مقدمات غلط تھے، مقدمات ہی غلط تھے، نیب پورا آپ کو ختم کرنا پڑے گا. اچھا برا، ویسے نیب تو مجھے نہیں پتا کہ کیا کر کیا رہا ہے اتنے عرصے سے، لیکن کچھ کر تو رہا ہے نا. بہرحال مطلب جو نہیں کرتے وہ بھی کمال کرتے ہیں، تو کمال تو کر ہی رہا ہے نا کم سے کم. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں این آر او نہیں دوں گا. وہ جن شاہد خان عباسی صاحب بارے میں لندن، اور چلے کہ ان کے فیملی میں پرابلمز ہیں. مریم نواز صاحبہ ابھی کل جو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی ہے، 13ویں برسی، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، وہاں پہ مریم نواز صاحبہ جو تقریر فرمائیں گی کل، تو وہ تو آپ سنیے گا. اب بات یہ ہے، اور وہاں پہ اظہار بلاول بھی ہوں گے. تو یہ تو اب عمران خان صاحب جو ہیں ان کو دیکھنا ہے کہ وہ کیسے، یعنی یہ تو وہی اب ڈکٹیٹ کروا رہے ہیں نا سارا. تو پی ڈی ایم ہی ڈکٹیٹ کر رہی ہے، حکومت تو ریئیکٹ کر رہی ہے. جو میں نے پہلے بات کی نا، اب ریئیکٹ کر رہے ہیں وہ. آپ مطلب اب یہی وہ بات تھی جو عمران خان صاحب نے چند مہینے پہلے کی تھی کہ میرے جو گورنمنٹ کے اچھے کام ہیں، جیسے کووڈ سے نکلا ہے نا، کووڈ سے نکلی معیشت آگے، اس دوران انڈسٹریز نہیں بند ہوئیں، جو بھی، تو ان اچھے کاموں کو وہ ان کی ٹیم نہیں کر سکی اجاگر. اور اس کے نتیجے میں پھر انہوں نے کہا کہ ٹیم جو ہے اس کو بریفنگ نہیں تھی یا ناکام تھے. وہ ان کی ٹیم جو بھی کہے کہ جی ان کا مسئلہ، وہ کچھ اور کہنا چاہ رہے تھے، یہ کہنا امریکہ میں کہنا چاہ رہے تھے. یہاں پہ بریفنگز ہوئی ہیں حکومت آنے سے پہلے. اسد عمر صاحب کی لمبی بریفنگز، شمشاد اختر صاحبہ نے ان کی لمبی بریفنگز دی ہیں ان کو وزارت خزانہ سنبھالنے سے پہلے. بات ایسی نہیں ہے. بات یہ ہے ساری کہ دیکھیں جو تصادم تو ہے، سیاسی تصادم، یہ اللہ نہ کرے ملک میں لوگ لڑنے لگے، سیاسی تصادم تو ہے، وہ کلیش ہے بالکل. اور اس میں بدقسمتی کے ساتھ ادارے جو ہیں، جیسے کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ بھی اس میں ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ ارریلیونٹ ہو گئی ہے، سڑکوں پہ فیصلے ہو رہے ہیں. اس میں عدالت جو ہے وہ بھی خاموش ہے، وہ ظاہر ہے کہ سیاسی معاملات کو سے اپنے آپ کو الگ کر چکی ہے. اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ الگ کرنا چاہتی ہے، لیکن پھر اس کے بعد وہ ظاہر ہے کہ کل یا تو تصویر نہ آتی، وہ تصویر بھی ریلیز ہوئی پرائم منسٹر ہاؤس سے، پھر انہوں نے ذکر بھی کیا. میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ فوج کیسے بلیک میل ہو سکتی ہے. مجھے یہ جملہ سمجھ نہیں آتا کہ فوج کیسے بلیک میل ہو سکتی ہے. فوج سے اٹھا کے آج آپ نے دیکھا پنج گور میں ادھر انٹرنل ایکسٹرنل سیکورٹی میں آپ کے جوان وہ کھڑے ہوئے ہیں. آپ ایل او سی سے شروع کریں اور سیاچین تک جائیں، اور بلوچستان انٹرنل ایکسٹرنل سیکورٹی آپ کی ساری سیکورٹی فورسز سنبھال رہی ہیں، پیراملٹری اور آپ کی پولیس اور آپ کی ایف آئی اے اور یہ سارے ادارے جو ہیں.
تو بات یہ ہے کہ وہ اب وہ پتہ نہیں کیسے کیا سارا چل رہا ہے اس پہ. اور درانی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹریک 2 شروع ہو چکے ہیں, چل رہے ہیں, اس وقت خاموشی کے ساتھ بتائے نہیں جا سکتے. تو مجھے میرے علم میں نہیں ہے کم سے کم کہ ٹریک 2 چل رہا ہے. وزیر اعظم صاحب نے فارورڈ بلاک کی بھی بات کی ہے. نہیں وہ تو پارٹیاں ٹوٹ, وہ انہوں نے کہا نا کہ پارٹیاں ٹوٹیں گی. دیکھیں وزیر اعظم صاحب کے بھی تو نکلے نا, انہوں نے بھی نکالے بہت سے لوگ ادھر سے. وہ یہ ہماری پارٹیاں ایسے ہی ہیں نا ساری. آپ فضل الرحمان کے خلاف بات کریں, اس کے بعد رہیں آپ JUIF میں, نہیں رہ سکتے نا آپ. آپ نواز شریف صاحب کے مریم صاحبہ کے خلاف بات کریں رہیں پارٹی کے اندر, نہیں رہ سکتے. آپ عمران خان صاحب کے خلاف بات کریں کہ کدھر گئے وہ سارے جو پارٹی سے خلاف, کیا وہ ذرا سی رائے سے بھی اختلاف کر لیں تو غائب. تو عمران خان صاحب پسند ہی نہیں کرتے نا, کہتے ہیں چپ کرو, ٹھیک ہے تمہیں کیا پتا. تو یہ ہر پارٹی میں یہ حال ہے. تو بات یہ ہے کہ اب وہ تو چھوڑ دیں آپ. یہاں تو ایشو اس وقت یہ ہے سارا, اگر آپ ان سے پوچھیں نا, دیکھیں اللہ تعالیٰ خیریت سے نیا سال لے کر آئے اور یہ سال جو تھا یہ عجیب و غریب گیا. اگر ہم ان سے پوچھیں نا کہ پوری دنیا میں ایک کون سا بڑا واقعہ ہے, کووڈ سے ہٹ کے ہم 2-3 دن ہیں تو انشاءاللہ کوشش کریں گے اس میں بات کریں. ایک واقعہ اگر آپ کہیں نا کہ جیو پولیٹیکلی ایک بڑا واقعہ کون سا ہے, جیو پولیٹیکل, یہ آپ اکانومی اور باقی چیزوں کو چھوڑ دیں, جو مجھے کم سے کم لگتا ہے کہ سال کا سب سے بڑا واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا انسرکل ہو گیا. جو چائنا کو انسرکل کرنے کی پالیسی تھی کہ چائنا کو گھیرا ڈالنا ہے, ایک غیر محسوس طریقے سے نہیں, بالکل مجھے یہ لگ رہا ہے اس وقت کہ انڈیا انسرکل ہو گیا ہے. بنگلہ دیش, میانمار سے آپ شروع کر دیں, آپ اس کے بعد چائنا, اس کے بعد نیپال, اس کے بعد بھوٹان, اس کے بعد LAC, مکمل اوپر کا LAC, پھر اس کے بعد پاکستان پہ آ جائیں. پھر نہ صرف یہ کہ انسرکل ہوئے بلکہ اس سے آگے چلا گیا ہے. یعنی مثال جیسے افغانستان, جیسے ایران, جیسے سینٹرل ایشیا, جیسے ہوتا ہے نا, مکمل طور پہ انڈیا جو ہے اس نے اپنے آپ کو چاروں طرف سے اس کو چائنا نے اچانک گھیرا ہے ان پچھلے چند مہینوں میں. اور پتہ نہیں میں اس بات کو کتنا سمجھا پا رہا ہوں یا نہیں, لیکن بالکل وہ تھا نا کہ یہ انسرکل کرنا, تو انسرکل ہو گیا ہے انڈیا مکمل طور پہ. اور یہ بہت عجیب سی بات ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں جنگ چھڑی ہے انہوں نے, دیکھیں نا آپ جو مرضی کرتے رہیں, یہ کوارڈ بنا کے کشتیاں وشتیاں چلاتے رہیں پانیوں میں, سمندر میں, یہ کرتے رہیں. ایشو آپ کا جو ہے وہ ایشو LAC کے اوپر جو ہے وہ خوفناک سردی وہاں پہ بہت زیادہ, یعنی -50 -60 ہو جائے گا کچھ کوئی ڈائلاگ وہ لوگ نہیں, دور تک ڈائلاگ وہ لوگ غائب سارے ہو گئے. تو اب اس پوری پکچر میں جو دو جگہیں اس وقت خطرہ ہیں. ایک تو خطرہ کیونکہ غزہ میں بمباری کی ہے اسرائیل کے طیاروں نے, اور اس میں کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا, لیکن انہوں نے, ان کا جو ٹویٹ آیا ہے ان کی اسرائیلی ڈیفنس فورسز کا, اس ٹویٹ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم جو ہیں وہ ایران کے خلاف بھی, کیونکہ 3 تاریخ کو, یہ جو 3 جنوری آ رہی ہے, 3 تاریخ کو پہلی برسی ہے جنرل قاسم سلیمانی کی. 3 جنوری کو قاسم سلیمانی کو جو ہے وہ بغداد میں جب وہ اترے تھے ڈماسکس سے, تو ان کو وہاں پہ ہٹ کیا تھا ڈرون میں. ان کی اچھا پہلی برسی کے موقع پہ یہ خطہ پورا الرٹ ہے. اچھا کئی ملک ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ اس مرحلے پہ ایران کے ساتھ کچھ جھگڑا ہو جائے تاکہ بائیڈن کے لیے مشکل ہو جائے ڈائلاگ شروع کرنا. اور اس مرحلے پہ اسرائیل کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ہماری جو سب میرین ہے, بڑی پاورفل سب میرین, وہ سوئس کینال کو کراس کر کے, اس کے بعد ریڈ سی کو, یہ جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے, ریڈ سی کو کراس کر کے پرشین گلف یا اس طرف جو ہے بحیرہ عرب کی طرف یا خلیج فارس کی طرف وہ آ گئی ہے. اچھا یہاں پر اسرائیل کی سب میرین, یہاں آلریڈی امریکن پریزنس ہے, یہاں پہ ایران کے جو مخالف عرب ممالک ہیں وہ موجود ہیں. تو ایک تو یہ علاقہ. دوسرا تائیوان, ایک عجیب و غریب بیان دی ہے تائیوان کے, جاپان کے جیپنیز فارن منسٹر نے عجیب بیان دیا ہے کہ وہ بائیڈن سے کہہ رہے ہیں, بائیڈن, یہ میں نے پڑھا, اس کو ذرا دکھائیں گے پلیز, وہ جو اس کا بیان ہے, وہ کہتا ہے, یہ ذرا پڑھیں آپ. جاپان آفیشلز کالنگ تائیوان ریڈ لائن ارجز بائیڈن ٹو بی اسٹرانگ. یعنی بائیڈن بچے تو صدر بن گیا ہے تو وہ گرائیو واٹر پی کے, آپ کو پتا ہے گرائیو واٹر کے اوپر, وہ جو گرائیو واٹر آتا تھا اس کے اوپر وہ ایک بچہ ہوتا تھا, اسے سانپ پکڑ ہوتا تھا. جاپان کا وہ اس کی مثال یہ ہوتی تھی کہ جیسے بچہ پیے گا گرائیو واٹر تو سانپوں کا گلا دبا دے گا, ایک ان کا سمبل سا ہوتا تھا. تو جاپان کا جو فارن منسٹر ہے بائیڈن سے کہہ رہا ہے کہ ہمت پکڑو, مضبوط رہو, تائیوان کو بچاؤ.
मजबूत, और उसकी वजह वो ये बता रहा है, फॉरेन मिनिस्टर जो है, जापानीज फॉरेन मिनिस्टर वजह ये बता रहे हैं कि वो कहते हैं कि जी अभी तक कोई ताइवान के ऊपर कोई बात ही नहीं की। बाइडेन ने इतने दिन हो गए इलेक्ट हुए, कोई मिडिल ईस्ट पे दाएं बाएं चाइना के ऊपर इसको 1000 पॉलिसीज आ गई हैं। और ताइवान का क्या करना है कि ताइवान हड़प ना हो जाए बीच में इस पूरे फड्डे में। ऐसा ना हो कि देखे ना परसों गुजर के गए ना जहाज, वो उधर यूएसएस मैकेन गुजरा, पीछे पीछे उनका शेंगडोंग गुजर गया। फिर और सब क्या बाइडेन की पॉलिसी डिफरेंट होगी? नहीं, जो होगी तो होगी, पता ही नहीं ना है क्या। वो उधर से रशिया और वो फ्लैग, कल हमने जिक्र किया ना, वो उन्होंने जेट तैयार कर लिए अपने फॉरेन, साउथ कोरिया ने और ताइवान ने, कि पता नहीं हमला हुआ। अच्छा, ताइवान और साउथ कोरिया की आपस में भी लड़ाई है वो जजायर के ऊपर, ठीक है ना। तो लेकिन वो उन्होंने कहा हम पे होने लगा, हमारे जजीरों पे हमारे। तो बात यह है कि वो सैर वैर करके वहां से सीढ़ी पे जाते हुए चले गए। अब मसला यह है कि यहां पर इंडिया का सिचुएशन बड़ी अजीब है, क्योंकि इंडियन इंसर्कलमेंट, ये मैं आज पे इस तरह से बात कर रहा हूं, इंडिया की इंसर्कलमेंट, इंडिया इंसर्कल हो जाएगा चारों तरफ से, ये किसी अमेरिकन कैलकुलेशन में नहीं था। कभी तस्वर उनका यह नहीं था कि म्यांमार, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान और LAC चारों तरफ से वो इंसर्कल हो जाएगा, और उसके बाद एक रह जाएगा पानी, और वहां पे अंडमान आइलैंड, और उसके बाद वो क्वाड बनेगा, क्या बनेगा। और तो ये जो एक जियोपॉलिटिकल, मैं समझता हूं साल का सबसे बड़ा वाकया जो अचानक हुआ है इस साल के शुरू में, कोई तस्वुर भी इंडिया में भी तस्वुर नहीं था कि हम इंसर्कल हो जाएंगे। नेपाल हमारा दोस्त है, और कौन है, बांग्लादेश को छोड़ दो ना, ओ यार उधर तो कोई इशू ही नहीं है, रशिया हमारे साथ खड़ा हो जाएगा, वो तो इशू प्रॉब्लम हुई नहीं। ये इंसर्कलमेंट ऑफ इंडिया जो है ना, एक देखिए हमारे यानी बड़ी दुनिया की इकोनॉमीज देखें ना, तो हमारे वेस्ट में सिर्फ एक इकोनॉमी है, यानी हमारे मगरब में सिर्फ अमेरिका है। बाकी जो 3 बड़ी इकोनॉमीज हैं वो हमारे मशरिक में हैं, जिनमें इंडिया भी है, इंडिया, चाइना और जापान। ये ना दुनिया की 4 बड़ी जो माशी कुव्वतें हैं, तो उनमें से सिर्फ एक मगरब में है, 3 इधर है। ईस्ट बहुत मजबूत ईस्ट है। ये मैं आपसे कहता हूं ना कि वेस्ट बड़ा बोरिंग है। वेस्ट को आप जाए ना, तो वेस्ट को आप देखते रहते हैं ना फिल्में, हॉलीवुड, ये फलाना, तो आप उसमें आप जरा कंबोडिया, आप जरा हांगकांग, आप जरा जो है वियतनाम, और जरा आप जापान और चाइना, यहां पे दौरा करें, इंडोनेशिया, और यहां के कल्चर को, चूंकि हमने पाकिस्तानी तो यार उधर ही है, बस जो कुछ है उधर ही है, मगरब में। इधर दुनिया है सारी, ठीक है, इधर कल्चर्स हैं, इधर आपकी बड़ी मईशत। ईस्ट, लुक ईस्ट हम कहते हैं ना कि हमें मशरिक तलू हो रहा है, तो मशरिक में 3 बड़ी मईशतें तो वहां पे है, दुनिया की आबादी तो वहां पे है। ब्रेक ले लेते हैं डॉक्टर साहब, तो अब हाँ एग्जैक्ट, तो ये इस साल का। अच्छा, आज फिर धमाके हुए हैं जनाब जी, 2 घंटे में 4 धमाके हुए हैं काबुल के अंदर। अल्लाह खैर करे। बात करते हैं आपसे। और पाकिस्तानी सियासत, ये जो बात की दुरानी साहब ने कि आगे फिर उन्होंने बड़ी अजीब सी एक जुमला उन्होंने इस्तेमाल किया, जरा वफा लें। ब्रेक ले लेते हैं। मैं गौर कर रहा हूं कि अगर ये डायलॉग ना हो सका तो क्या होगा। ठीक है, सियासी मामलात किस तरफ जाएंगे, जो कि कामयाब नहीं होने जा रहा बहरहाल। ठीक हो गया, बेहतर। नाज़रीन, एक ब्रेक हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, ग्रैंड डायलॉग नाकाम होंगे, ये बात की आपने, क्या वजूहात हैं जिनके बिना पर आप समझते हैं कि ग्रैंड डायलॉग जो है वो नहीं हो सकता? एक तो ग्रैंड डायलॉग अगर इन फरीकों में होगा तो एक NRO होगा, बहुत बड़ा है ना। ग्रैंड वैसे हो चुका है, NRO तो हो चुका है, हम ना माने, वो भी कहते हैं कि मांग कौन रहा है, इमरान खान साहब कहते हैं मैं दूंगा नहीं, तो NRO तो हो चुका है ग्रेजुअली। अगर आप उसको एहतसाब के हवाले से देखें तो एहतसाब तो हुआ नहीं हुआ, क्या था, मुकदमे क्या थे क्या नहीं था, अल्लाह जानता है। दूसरी जो बात है वो ये है कि हर किस्म के डायलॉग में या हर किस्म के किसी भी मुआहदे में कोई गारंटर होता है। बिल्कुल होता है। कल बेनजीर भुट्टो साहिबा की शहादत का दिन है। ये जब स्टार्ट कैसे हुआ था हर को पता है, मार्क लाइफ ग्रांट, उसके बाद कॉन्डोलीज़ा राइस, ठीक है, उनकी तरफ से, उनकी ऑन रिकॉर्ड है सारी बातें, मैं नई बात तो कह नहीं रहा। लेकिन क्या हुआ उसके बाद, बेनजीर भुट्टो साहिबा जब यहाँ पे आज की जो रात थी, यानी 26 और 27 की जो दरमियानी शब थी, उस वक्त के DGI जनरल नदीम ताज गए थे बेनजीर भुट्टो साहिबा से कोई
2 घंटे गालिबन मुलाकात हुई थी, और उन्होंने कहा था कि आप अपनी जल्द से पोस्टपोन करें क्योंकि इंटरसेप्ट्स हैं कि जिसमें आप पे अटैक हो सकता है। बैतुल्ला महसूद पे लगा, बैतुल्ला महसूद ने इनकार कर दिया। फिर उसके बाद यहाँ तक हुआ उसामा बिन लादेन के बारे में कहा गया कि उसको एबटाबाद में वहाँ से कोई एक डॉक्यूमेंट निकला है जिसके ऊपर ये जिक्र था, लेकिन कोई कंफर्मेशन नहीं हो सकी कि कौन था पीछे। और बेनज़ीर भुट्टो साहबा 5 मेरा ख्याल है 35 से 36 मिनट पे हॉस्पिटल पहुंची थी, 6:18 पे शाम को उनकी इंतकाल का ऐलान हो गया था। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बताऊं, आज तक ये नहीं कि पीछे कौन था, ये भी नहीं पता चल सका कि उनकी जो उनका इंतकाल हो उसकी वजह क्या है। यानी एक बात ये आई कि जी वो जब गिरी तो उनके सर के ऊपर वो लिवर लगा, इसको पीपल्स पार्टी ने रिजेक्ट कर दिया कि नहीं हादसा नहीं है। उधर गोलियां भी चली, उधर ब्लास्ट भी हुआ, तो जो कॉज ऑफ डेथ गोलियां थी या शार्पनर्स थे, धमाके से पोस्टमार्टम हुआ नहीं, यानी ये सवाल तक रह गए। आप अंदाजा, बात यह है कि और उसमें क्या हुआ था, जो मैं अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखता हूं कि स्टेट डिपार्टमेंट अलग था और पेंटागन अलग था। कॉन्डलीजा राइस अलग थी, वो कुछ और उनके ज़हन में था पाकिस्तान के हवाले से, और जॉन नेग्रोपोंटे और डिक चेनी और पेंटागन जो था वो अलग था। तो वहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट जो गारंटर्स थे वो स्प्लिट हुए, उसके नतीजे में साने पेश है। मोहतरमा भी अपनी शहादत हुई उनकी, और मुशर्रफ साहब भी कुछ अर्से के बाद चले गए। पेंटागन और स्टेट डिपार्टमेंट का कॉन्फ्लिक्ट था। अच्छा, अब यहाँ पर मसला ये है कि डायलॉग जब भी होता है तो डायलॉग में कोई गारंटर होता है ना भाई, कोई गारंटर। नवाज शरीफ सऊदी अरब में है, कोई गारंटर है ना सऊदी अरब, तो कोई इस यहां गारंटर कौन है भाई? इसमें इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है क्या? इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है तो इस्टेब्लिशमेंट के बारे में तो अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब अस्करी शख्सियत के बारे में। और इमरान खान साहब का जो आज नुक्ता नजर है, वो तो कह रहे हैं कि जो बात करेगा वो जो है वो जो हुकूमत बात करेगी वो, उन्होंने तो ये कह दिया। तो मतलब ये है कि और आगे से वो नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहबा जो हैं उनका स्टांस अपनी जगह है कि तुमसे मांग कौन रहा है, तुम तो और यही मौलाना फजल रहमान, क्या मांगने की जरूरत नहीं है? नहीं, अब तो जरूरत ही नहीं ना। अब तो वो इस्तीफे का जाने का मुतालबा कर रहे हैं। अब वो एनआरओ की थोड़ी बात हो रही है कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करो। देखिए ना, वो तो मैं वही कह रहा हूं ना कि इसमें जो टाइमिंग्स हुई है ना, असल में वो उस वक्त जब इमरान खान साहब ये कह रहे थे ना अपनी टीम को कि एक तो वही वॉर कैबिनेट वाली बात, दूसरा ये कि वो कई दफ़ा उन्होंने बात की कि जी मेरे गवर्नमेंट के जो अच्छे काम है उनको उजागर नहीं किया जाता, लेकिन उस वक्त फिर उनकी टीम जो है ना वो खुद चूंकि गड़बड़ निकलाई ना, या तो खुद गड़बड़ निकली उस टीम में, शुगर का स्कैंडल आ गया, दूसरे स्कैंडल सामने वो उसमें उलझ गए, वो फिर तो उसके नतीजे में अब बज़ाहिर पीडीएम डिक्टेट कर रही है। ठीक है। और पीडीएम चूंकि एक मजबूत पोजीशन पे खड़ी हो गई है, तो अब वो इमरान खान साहब जो कह रहे हैं कि फजलुर रहमान बताएं कि असासे कहां से है, तो इमरान खान साहब देखिए ना, गवर्नमेंट में वो नैब को कहें या किसी अदारे को, लेकिन फजलुर रहमान साहब कहते हैं कि मेरे दफ्तर की तरफ, मेरे घर की तरफ आए तो मैं तो कहीं और धरना दूंगा। वो अभी तक उनका स्टांस है। तो इस तरह तो नहीं चल सकता ना मुल्क। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। तभी तो मैं कहता हूँ सिस्टम जा रहा है, ये चल नहीं रहा ना। एक तो चीज चल नहीं रही, उसको खटारे को क्या खड़े रहे लोग 22 करोड़ अवाम यरगमाल बने रहे आपकी खारजा पॉलिसी मईशत, ये कहीं तो स्यापा मुकेगा ना। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, कल इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। मुझे नाला अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़। जी डॉक्टर। अपने दोस्तों रिश्तेदारों बिरदोनवा के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।